सगे बेटे ने अपनी वालदा के सर के बाल काटे और उनके सर के ऊपर कट्स लगाए, बर्तनों के साथ मारा। उनके शोल्डर्स, बाजू और टांग के ऊपर शदीद चोटें आई हैं। मैं तो उसका कदर प्यार करती थी, मालूम नहीं क्या बात थी, क्या कोई बात थी नहीं थी। मेरे घुटनों में मारने लगा कि ना ये घुटने होंगे ना तू चलेगी। सर पे भी उसने मारी है प्लेट स्टील की, तो वो फट गया। पुलिस वाले ऐसे ही उसे मारे? ऐसे ना मारे, ऐसे ना मारे। उर्दू पॉइंट से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, लाहौर के अंदर माँ की बेहुरमती का एक और वाक़या मंजर आम पर आया है। सगे बेटे ने अपनी वालदा के सर के बाल काटे और उनके सर के ऊपर कट्स लगाए, बर्तनों के साथ मारा। उनके शोल्डर्स, बाजू और टांग के ऊपर शदीद चोटें आई हैं। बूढ़ी माँ इस वक्त बहुत ज़्यादा बुरी हालत के अंदर है। जब ये सारा मामला रिपोर्ट होता है तो पंजाब पुलिस के एक ऐसे ऑफिसर हैं जो कि एसपी सिटी लाहौर तैनात हैं, फराज अहमद साहब, उस बुजुर्ग खातून के पास गए, उन्हें फूलों का गुलदस्ता पेश किया, उनकी खैरियत दरियाफ्त की। और जिस बेटे की माँ को तशद्दुद का निशाना बनाया गया बेटे की जानिब से, ये पुलिस अहलकार ने उन्हें बतौर माँ इख्तियार किया, उनके बेटे बने, उनकी दादरसी की और उन्हें इंसाफ दिलाने के लिए कार्रवाई शुरू की। आज आपको इस रिपोर्ट के अंदर तमाम जो करैक्टर्स हैं उनसे भी मिलवाएंगे और ये वाक़या क्यों पेश आया आज आपको बताएंगे। आइए माँ जी, मुझे बताइए क्या हुआ आपके साथ? वो मेरा बेटा है ना, मालूम नहीं क्या बात थी, क्या कोई बात थी नहीं थी। मेरे घुटनों में मारने लगा कि ना ये घुटने होंगे ना तू चलेगी, ना कुछ होगा। फिर क्या किया, फिर मैं अलग हो गई। माँ जी, आपके सर पे क्या हुआ? ये सर पे भी उसने मारी है प्लेट स्टील की, तो वो फट गया। हाँ, हाँ, ये देखिए, ये मेरे हाथ। माँ जी, क्या वो आप उसके साथ प्यार नहीं करती थी? मैं तो उसका कदर प्यार करती थी, वो ही बस ऐसा। मैं तो बहुत प्यार करती। बेटे का नाम बताएं। सही है, सैयद उस्मान खालिद। मेरे मियाँ कहते थे, वो कहते थे अब्बू ज़्यादा प्यार करते थे। माँ जी, उस्मान ने आपको मारा क्यों है? ऐसे मार दिया मुझे, प्लेट मार दी। तो आप मुझे ये बताएं कि आपने उसके ऊपर पुलिस वालों को कहा है कि उसको पकड़ के अंदर बंद कर दें? हाँ, कर दे। आय अल्लाह, आय अल्लाह। जैसे उसने आपको मारा, पुलिस वाले ऐसे ही उसे मारे? ऐसे ना मारे, ऐसे ना मारे। उसकी क्या वजह? उसने भी तो उस्मान ने आपको मारा है ना? उसे वो मेरा मियाँ कहता था छोड़ो बच्चे ऐसे। नाज़रीन, इस बुजुर्ग वालदा की गुफ्तगू आप सुन रहे हैं कि उस वक्त शदीद तकलीफ़ में हैं। इनके सर के ऊपर इस जगह पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेचेस हैं, सर के बाल भी काटे गए हैं, सर के ऊपर कट्स भी बहुत ज़्यादा हैं, हाथ के ऊपर फ्रैक्चर है, कंधों में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, टांग में भी फ्रैक्चर है। दफा ऐसा बेटा जो माँ को अच्छी बुरी तरह मारे। आपके भाइयों ने कभी किया आपकी वालदा वालदैन के साथ बुरा सलूक? कभी ऐसा नहीं हुआ, कभी ऐसा नहीं हुआ। मेरे तो सारे भाई अल्लाह को प्यारे हो गए। बस एक छोटा भाई है अब्बू बकर, वो नहीं आया। मेरे भाई बाबर बड़े अच्छे थे, उनको अल्लाह को प्यारे हो गए। आपने इनकी गुफ्तगू सुनी है, मैं खुद इनके साथ ज़्यादा बात नहीं कर रहा, सिर्फ थोड़ी सी गुफ्तगू इसलिए की है कि आपको इनके दुख और तकलीफ़ और जिस इस वक्त ये कर्ब से गुजर रही हैं आपको उसका अंदाज़ा हो सके। परसों की बात है, परसों रात को ना मेरी बेटी साइकिल चला रही थी, उसने शोर सुना है, आवाज़ें रोने की, चीखने की आवाज़ें आई हैं। उसने मुझे बुलाया, मामा आंटी को ना भाई मार रहा है, उस्मान भाई। मैंने अपने बेटे को भेजा, इसने आवाज़ें लगाई हैं दरवाज़ा खोलो दरवाज़ा, वो नहीं खोल रहा था दरवाज़ा। इसी तरह हमने शोर मचा के ना पूरे महल्ले को इकट्ठा किया और सब की मदद से हमने दरवाज़ा खोला। तकरीबन 2-3 घंटे के बाद पुलिस को भी फ़ोन किया, पुलिस कह रही है हम दरवाज़ा नहीं खोल सकते, आप मोहल्लेदार हो आप खोलो। हमने दरवाज़ा सब ने मिल के तोड़ा है और उनको फिर बचाया हमने। खून वगैरह निकल रहा था आंटी का, ज़ख्मी थी खूब। आंटी, इस घर की तो हालत भी बहुत ज़्यादा बुरी है, तो खौफ महसूस हो। वालिद जिंदा थे ना, ये माशाल्लाह बड़े खुशहाल थे, ये लोगों को खरायत देते थे। इनके घर में औरतें बेवा आती थी खर्चा लेने के लिए। जैसे इनके वालिद फोत हुए, इनके घर के हालात डाउन हो गए। इनका एक घर है इधर सांदे की तरफ, उधर ना कब्जा किया हुआ है कि कुछ लोगों ने, फैमिली किसी ने,
ان کو وہ کرایہ آتا تھا, یہ کھاتے تھے, تو بچے کو تیش آتا تو وہ غصے میں آ کے ماں کو مارتا تھا کہ کرایہ لے کے آؤ. ماں بیچاری بوڑھی جاتی تھی, میں بھی کئی بار ساتھ گئی ہوں, یہ والی باجی بھی ساتھ گئی ہیں کرایہ داروں کے پاس. وہ آگے سے کرایہ دار ہمیں مارنا شروع ہو جاتے ہیں, لڑتے ہیں ہمارے ساتھ. انہوں نے قبضہ کیا ہے. سارا مسئلہ یہ بچے کو ٹینشن ہی یہی ہوئی ہے گھر کی. گھر میں پیسہ نہیں آئے گا تو وہ ٹینشن ہی ہوگی. تو ماں جی ان کے پھر کھانے کا سسٹم کیسے چلتا ہے؟ وہ آتی ہے نا پینشن, پینشن بھی آتی تھی نا, وہ خالد صاحب کی پینشن آتی ہے, تو کچھ محلے دار بھی تھوڑا بہت وہ جو جتنا کر سکتے ہیں وہ کر دیتے ہیں. تو وہ کہتا تھا ایکسٹرا پیسے نہیں ہیں میرے پاس, مجھے ایکسٹرا پیسے لا کے دو. اکثر نا چیخوں کی آوازیں آتی ہیں, لیکن کل کچھ زیادہ ہی, اور مجھے بھی ویسے بھی میں اپنے کام سے پریشان تھا. میں کہا آج یہ کام ختم کرنا ہی کرنا ہے, جیسے مرضی ہو, آنٹی کو بچانا ہی بچانا ہے, جو مرضی ہو جائے. پھر میری یہ ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے, ابھی بھی درد کر رہی ہے دروازے کو مار مار کر. آنٹی کو دیکھا ہے جن کو چوٹیں لگی ہیں, وہ کیا آپ نے پہلا کیا دیکھا تھا؟ اس کے بعد میں باہر چلا گیا کیونکہ میرے خون آنٹی کے جو ہے نا, یہ سر کی جو ماں تھا نا ایسے لٹکا ہوا تھا پیچھے, اور یہاں پر کٹ تھا پورا, میرے خیال سے بلیڈ کا کٹ تھا. جو نیبرز ہیں ان کی گفتگو سننے ہیں. نہ جانے عثمان کو کیا ہوا ہے کہ اس نے اپنی اتنی زیادہ شفیق اور محبت کرنے والی والدہ کے اوپر ظلم ڈھایا ہے, ان کو اتنی تکلیف پہنچائی ہے کہ ہاتھ, ٹانگ, ان کے کندھے اور سر کے اوپر بہت زیادہ شدید نوعیت کی جو چوٹیں ہیں ان کو لگی ہیں. گھر کے حالات بھی بہت زیادہ برے ہیں, ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ کوئی عصیب زدہ جگہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ محلے دانوں کی مدد کے ساتھ یہ بزرگ خاتون ہیں وہ بچ چکی ہیں. اس وقت FIR لانچ ہو چکی ہے, ان کا بیٹا پولیس کی حراست میں ہے. میں آپ کو اس گھر کے بھی کچھ مناظر دکھانا چاہتا ہوں. ایسا لگتا ہے یہ کوئی عصیب زدہ گھر ہے. یہ وہی جگہ ہے جو 1.5 سال پہلے تک بہت زیادہ آباد تھی, اور اگر آپ یہ مناظر دیکھ سکیں تو یہ ایک بیڈ روم ہے, اور سچویشن اس قدر بری دکھائی دے رہی ہے کہ یہاں پر بدبو بہت زیادہ ہے, اور یہاں پر کھڑے ہونے کو بھی دل نہیں کر رہا. چوہے بھاگتے دکھائی دے رہے ہیں, پرندے مرے ہوئے اس وقت زمین پر پڑے ہوئے ہیں, ہر طرف بدبو ہے, گند ہے, اور بہت عجیب و غریب صورتحال ہے. نہ جانے اس گھر کو کس کی نظر لگی ہے اور یہاں پر کیا معاملات پیش آتے رہے ہیں. بہرحال عثمان کی جانب سے جو اپنی والدہ کے اوپر تشدد کیا گیا ہے, یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, اور یہ پورے معاشرے کے لیے ایک سبق آموز کہانی بھی ہے کہ لوگ اپنی والدین کے اوپر, اپنی والدہ کے اوپر جو تشدد کرتے ہیں, ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں. گھر کے اندر خوشحالی نہیں رہتی, گھر میں سکون نہیں رہتا, تو اس کے بعد جو آباد جگہیں ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ مناظر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. SP سٹی لاہور ڈویژن سے بات کریں گے کہ فراز احمد صاحب جب یہاں پر آئے تو اس وقت یہاں پر کیا حالات تھے, انہوں نے اس بزرگ ماں سے کیا بات کی, اور اب وہ کیا سوچ رہے ہیں. تو آئیے ان سے بھی بات کرتے ہیں. سر اس دن ہوا کیا تھا؟ دیکھیں جی, جب یہ کال چلی تو اتنا ہمارے لیے المناک اور دردناک یہ کال تھی کہ ایک بیٹے نے اپنی والدہ پہ تشدد کیا. وہ تشدد انتہائی بہیمانہ طریقے سے کیا گیا تھا. جب ہم ہاسپٹل پہنچے ہیں تو اس نے MLC کٹوانے سے انکار کر دیا. کوئی بھی اس معاشرے میں یہ سوچ نہیں سکتا تھا کہ کوئی اولاد اپنے والدین پہ اس طرح کا ظلم و ستم کرے گی. جب ہم پہنچے وہاں تو جو والدہ کی حالت تھی, کافی عمر رسیدہ تھی وہ بھی, تو وہ دیکھ کے تو ایک بار جو بینگ اے پولیس آفیسر ہماری روح کانپ گیا. ان کی والدہ سے بات ہوئی تو اس وقت بھی وہ اس بات کے اوپر مصر تھی کہ میرے بیٹے کو آپ نے کچھ نہیں کہنا, میں اسے معاف کرتی ہوں, آپ مجھے کسی فاؤنٹین ہاؤس میں شفٹ کر دیں, کسی اور جو بھی شیلٹر ہومز ہوں مجھے وہاں پہ آپ بھجوا دیں. لیکن ہم نے ان سے یہ بات کی کہ اس کو سبق سکھانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں یہ سٹینڈ لینا پڑے گا, جس کے اوپر وہ راضی ہوئی. پھر انہوں نے تحریر دیا, اس کے اوپر ہم نے FIR چاپ کی. آپ خود پھول لے کر اس بوڑھی خاتون کے پاس چلے گئے, سر وجہ کیا ہوئی ہے؟ جب میں وہاں پہنچا اور جو میں نے اس بوڑھی ماں کے جو زخم تھے وہ دیکھے کہ ہر طرف اس کے اوپر تیز دھار کسی چیز سے وار کیے گئے تھے. اس کے سر پہ بھی زخم تھے, اس کے ہاتھ بھی جو تھے وہ فریکچرز تھے, ان کے کاندھے کے اوپر بھی فریکچرز تھے, اور بھی جسم کے اوپر کافی شدت سے ان کو جو تھی چوٹیں لگی ہوئی تھیں. تو اس وقت تو وہ جو ہمارے مائنڈ میں تھی جو ماں کا مقام تھا, وہ دیکھ کے اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ یہ اسی معاشرے کے کسی بچے نے یہ کام کیا ہے, کہ جس معاشرے کی یہ ایک تربیت تھی کہ ماں کا مقام بتا کے شروع سے ہی اس کی پرورش کی جاتی تھی, اور وہ اس سٹیج پر آ کے اس نے یہ قدم کس طرح اٹھایا ہے. دوسرا یہ تھا کہ اس والدہ کی جب وہ باتیں ہم نے سنی, ہمیں سنائی گئی, میں نے پہلے ان سے ٹیلی فون پہ بات کی, تو ان کی آواز جس طرح سے بھرائی ہوئی تھی, جس طرح سے وہ آواز تھی, تو وہ درد ظاہر ہے وہ پھر مجھے وہاں کھینچ کے لے گیا. پھر میں وہاں پہنچا, وہ سارا منظر جب میں نے خود دیکھا وہاں پہ, تو اس کے اوپر ہم نے والدہ کی
पुरजोर इसरार के बावजूद भी हमने उसके ऊपर FIR दी है। वो ये चाह रही थी कि ये FIR ना हो। फूलों का गुलदस्ता ज़ाहिर है एक टोकन ऑफ थैंक्स था, तो वो उनकी सेहतयाबी के लिए भी हमने दुआ की है और उनसे हमने बिल्कुल पूछा है कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो अपने बिला झिझक हमें बताना है। और महल्ले में भी जो उनके केयर टेकर उस वक्त बने थे उनसे भी हमने गुजारिश की कि आपने कोई भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो हमें ज़रूर आगाह करना है। सर, आपने बतौर पुलिस ऑफिसर उस खातून के साथ जो भी मामला किया है वो नहीं नज़र आ रहा। ऐसा लगता है कि आपने उनका बेटा बनकर उनकी दादरसी भी की है और जो अपनी ज़िम्मेदारी थी, जो कानूनी और आईनी ज़िम्मेदारी आपको इतने बड़े मनसब पे बिठाया गया, आप अच्छे तरीके से काम करें, आपने वो सारा किया। सर, उस खातून ने अपने इस बेटे से डिमांड क्या की थी? डिमांड उस माँ की एक ही थी कि मुझे मेरे बेटे पे कोई तशद्दुद ना कीजिएगा और इस पे कम से कम सख्ती कीजिएगा और मुझे खुदारा यहाँ से शिफ्ट करवा दें क्योंकि मैं और मज़ीद यहाँ पे नहीं रह सकती। ज़ाहिर पुलिस ऑफिसर होने के नाते हम ह्यूमन बीइंग्स भी हैं, इंसान भी हैं, फीलिंग सारी महसूस होती हैं। तो उसमें हमने फाउंटेन हाउस और उसको बिल्कुल तरजीह नहीं दी। उनके वरसा से हमने रब्ता किया है, वो इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे, वो अपने घर में ही रहेंगी और उनकी लुक आफ्टर होगी उसी तरीके से जिस तरह एक माँ की होनी चाहिए और तीमारदारी उसी तरीके। और हमारे जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो गाहे बगाहे जाते रहेंगे और उनकी तीमारदारी करते रहेंगे। ये उनकी ज़िम्मेदारी है और उन्होंने उनकी ड्यूटी लगा दी है। हमारी कोशिश यही है कि इस माँ को पूरा इंसाफ मिले और जितना हम उनके ज़ख्मों पर मरहम रख सकते थे हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की। तो बड़ा सादा मैसेज है वालिदैन की और जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनकी इज़्ज़त वो हम पे लाजिम है, वो हमने करनी है हर सूरत में। और अगर कोई इस तरह की कानून शिकनी करेगा और हमारे तक रिपोर्ट होगी तो ज़रूर उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी। ये मेरा नहीं, ये हमारे जितने हाई अप्स हैं IG साहब तक का ये विज़न है और इंशाअल्लाह इस विज़न को हम लेके चलेंगे। जुल्म और ज़्यादती वो चाहे रिश्तों में हो रही है या माशरे के किसी भी हिस्से में हो रही है, वो हमारा काम है। हम तक रिपोर्ट होगी या हमें कहीं से भी खबर मिलेगी तो उसके ऊपर ज़रूर कार्रवाई होगी। अगर आप लोग SP फराज अहमद साहब की तरह अपनी दिल की